खास तौर पर उनकी मिसेस की तरफ से, बुशरा इमरान खान साहिबा की तरफ से, वो हमने कोर्ट के सामने रखे। उनकी तरफ से हमें ये कन्वे किया गया है, ये एप्रीहेंशन है उनकी तरफ से कि खान साहब को खाने के अंदर जहर मिलाकर दी जा सकती है, स्लो पॉइजनिंग का केस बनाया जा सकता है, जिसकी वजह से हमें अलाउ किया जाए कि हम उनको महफूज खाना, सेफ खाना, ऐसा खाना जो हम अपनी कस्टडी के अंदर तैयार करवा कर उनको खिला सकें। ये बुनियादी इंसानी हक है उनका, और ये हक आज से पहले जितने पॉलिटिकल प्रिजनर्स जेलों में गए हैं उन सबको तकरीबन मिला है। और ख़ास तौर पर बतौर साबिक वज़ीर आज़म उनके जो हकूक़ हैं, जेल मैनुअल के मुताबिक जो उनके हकूक़ हैं, वो उनको मुयस्सर होने चाहिए और उनको प्रोवाइड किए जाना चाहिए। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात जो आज हमने अदालत के सामने रखी वो थी कि उनका जो पर्सनल फिजिशियन है उसको इजाज़त दी जाए कि वो उनको मेडिकली चेकअप कर सकें और उनको एक्सेस दी जाए। ये इंतहाई खतरनाक बात है कि एक हफ्ता हो गया है आज तकरीबन इमरान खान साहब को जेल में गए हुए, और उनके फूड के मुताल्लिक मुतअद्दिद बार हम जेल इंतजामिया और अदालत के सामने ये कंसर्न रख चुके हैं कि उनके फूड के मुताल्लिक हमें ऐसी गारंटी दी जाए कि वो सेफ है, वो सिक्योर है, और जिससे उनकी जान को कोई खतरा नहीं है। आज अदालत के सामने हमारी सेम इस्तदा थी, हमने यही अल्फाज इस्तेमाल किए, और जेल इंतजामिया की तरफ से ये बताया गया कि अमला जो है वो खाना चेक करके उनको खिलाता है, लेकिन हमने ये कंसर्न शो किया है, हमारा ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि हमें उनके ऊपर यकीन नहीं है कि वो लोग जो हमें अंदर जाने की कानून के मुताबिक जब अदालत की तरफ से इजाज़त दी जाती है तो अंदर नहीं जाने दिया जाता, तो वो जो खाना दे रहे हैं खान साहब को, वो खाना कैसे सिक्योर हो सकता है। हमने अदालत से ये भी इस्तदा की है कि खान साहब की जान को जो खतरा और खदशा है वो अदालत की इंतजामिया यहाँ पर आकर अपने एफिडेविट्स अदालत के अंदर जमा कराए कि उनकी जान महफूज रहेगी। सबसे जरूरी बात इस वक्त इमरान खान साहब की जान को जो खतरात पहले लाख थे उनकी तरफ तवज्जो दिलवाना है, उनको हाईलाइट करना है, उनका सारी दुनिया को बताना है कि ये जिस हालात में उनको रखा जा रहा है ये एक मजमूम साजिश है। ऐसी अनहाइजीनिक कंडीशंस के अंदर रख के उनको बीमार करने की जो साजिश है और उनको तोड़ने की जो साजिश है उसका आप सबके सामने रखना बहुत जरूरी है। बहुत शुक्रिया, बाकी जो तफसीलात हैं नहीं बताएंगे। जज साहब ने फैसला महफूज कर लिया है। हमारी यही उनसे सदा थी कि खाना जो है मयारी उनके घर का, क्योंकि उनकी जो जान है उसको शदीद खतरात हैं। उनकी जो बेगम साहिबा हैं उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर ये हमें इंस्ट्रक्शंस हैं कि आप कोर्ट से इस्तदा करें, और कोर्ट के पास ही हमने जाना होता है इंसाफ लेने के लिए, तो लिहाजा हमने इस्तदा कर दी है। बाकी रह गए केसेस जो FIA के हवाले से हमें रोजाना हिरासा किया जा रहा था, उस हवाले से भी अदालत ने जो फैसला है वो ये कहा है कि 16 तारीख को आज ऑब्जेक्शन दूर हुए हैं और 16 तारीख को इसके ऊपर हम समाअत करेंगे। तब तक उम्मीद है कि FIA की तरफ से कोई ऐसा मजीद कदम नहीं उठाया जाएगा। लेकिन साथ साथ लॉयर्स की गिरफ्तारियां वो हो रही हैं, जैसा कि कल मौजूदा जनरल सेक्रेटरी सरगोदा बार जमीर शराजी साहब को अरेस्ट किया गया, और इस तरह से ही पहले साबका सदर हमारे शफकत अवान साहब अभी तक वो हिरासत में हैं, और रात को फिर जो मौजूदा सेक्रेटरी हैं उनको छोड़ दिया गया सिर्फ इसलिए कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बतौर वकील पेश होते हैं, उनके वकालतनामे हैं। तो ये मुसलसल हरासा किया जा रहा है। हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है उससे भी इस्तदा है कि इसके ऊपर नोटिस लें। पूरे पाकिस्तान में बाकायदा तौर पर तमाम लॉयर्स ने ये सारी करारदादें पेश की हैं और इस सारे इक़दाम को पुरजोर मजम्मत उन्होंने की और तशवीशनाक सूरत हाल करार दिया है। देखें, हमारे निज़ाम अदल का दोहरा मेयार, क्योंकि जिस तरह बाकी सियासतदानों के केसेस चलाए गए, जिस तरह अदालतों में बाकी सियासतदानों को रिलीफ दिया गया, इमरान खान साहब के साथ वो सलूक नहीं किया जा रहा। इमरान खान साहब एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, वो क्लास, वो स्टेटस उनको जेल में देना चाहिए, जो कि बदकिस्मती से उनको नहीं दिया जा रहा। हमने अदालत के सामने ये सारे मामलात रखे कि किस तरह अटक जेल से रोजाना की बुनियाद पर कैदियों को दूसरी जेलों में शिफ्ट किया जाता है, इसके पीछे क्या मुहरक़ात हैं ये हमें बताया जाए। दूसरी बात ये है
کہ عمران خان صاحب کی جان کو جیسا کہ نعیم صاحب نے بتایا کہ شدید خطرات لاحق ہیں، ہمیں محفوظ کھانا ان تک پہنچانے کی اجازت دی جائے جو کہ بہت زیادہ ضروری اور اس ٹائم اشد ضرورت ہے ہمیں۔ ان کی جو بیگم صاحبہ ہیں ان کی طرف سے باقاعدہ طور پر یہ ہمیں انسٹرکشنز ہیں کہ آپ کورٹ سے استدعا کریں، اور کورٹس کے پاس ہی ہم نے جانا ہوتا ہے انصاف لینے کے لیے، تو لہٰذا ہم نے استدعا کر دی ہے۔ باقی رہ گئے کیسز جو ایف آئی اے کے حوالے سے ہمیں روزانہ ہراساں کیا جا رہا تھا، اس حوالے سے بھی عدالت نے جو فیصلہ ہے وہ یہ کہا ہے کہ 16 تاریخ کو آج آبجیکشن دور ہوئے ہیں اور 16 تاریخ کو اس کے اوپر ہم سماعت کریں گے۔ تب تک امید ہے کہ ایف آئی اے کی طرف سے کوئی ایسا مزید قدم نہیں اٹھایا جائے گا، لیکن ساتھ ساتھ لائرز کی گرفتاریاں وہ ہو رہی ہیں، جیسا کہ کل موجودہ جنرل سیکرٹری سرگودا بار ضمیر شرازی صاحب کو اریسٹ کیا گیا، اور اس طرح سے ہی پہلے سابقہ صدر ہمارے شفقت عوان صاحب ابھی تک وہ حراست میں ہیں، اور رات کو پھر جو موجودہ سیکرٹری ہیں ان کو چھوڑ دیا گیا صرف اس لیے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بطور وکیل پیش ہوتے ہیں، ان کے وکالت نامے ہیں۔ تو یہ مسلسل ہراساں کیا جا رہا ہے۔ ہماری جو سپریم کورٹ ہے اس سے بھی استدعا ہے کہ اس کے اوپر نوٹس لیں۔ پورے پاکستان میں باقاعدہ طور پر تمام لائرز نے یہ ساری قراردادیں پیش کی ہیں، اور اس سارے اقدام کو پرزور مذمت انہوں نے کی اور تشویشناک صورتحال قرار دیا ہے۔ دیکھیں، ہمارے نظام عدل کا دوہرا معیار کہ جس طرح باقی سیاستدانوں کے کیسز چلائے گئے، جس طرح عدالتوں میں باقی سیاستدانوں کو ریلیف دیا گیا، عمران خان صاحب کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جا رہا۔ عمران خان صاحب ایکس پرائم منسٹر ہیں، وہ کلاس وہ سٹیٹس ان کو جیل میں دینا چاہیے جو کہ بدقسمتی سے ان کو نہیں دیا جا رہا۔ ہم نے عدالت کے سامنے یہ سارے معاملات رکھے کہ کس طرح اٹک جیل سے روزانہ کی بنیاد پر قیدیوں کو دوسری جیلوں میں شفٹ کیا جاتا ہے، اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں یہ ہمیں بتایا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو جیسا کہ نعیم صاحب نے بتایا کہ شدید خطرات لاحق ہیں، ہمیں محفوظ کھانا ان تک پہنچانے کی اجازت دی جائے جو کہ بہت زیادہ ضروری اور اس ٹائم اشد ضرورت ہے ہمیں۔ جس طرح باقی سیاستدانوں کے کیسز چلائے گئے، جس طرح عدالتوں میں باقی سیاستدانوں کو ریلیف دیا گیا، عمران خان صاحب کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جا رہا۔ عمران خان صاحب ایکس پرائم منسٹر ہیں، وہ کلاس وہ سٹیٹس ان کو جیل میں دینا چاہیے جو کہ بدقسمتی سے ان کو نہیں دیا جا رہا۔ ہم نے عدالت کے سامنے یہ سارے معاملات رکھے کہ کس طرح اٹک جیل سے روزانہ کی بنیاد پر قیدیوں کو دوسری جیلوں میں شفٹ کیا جاتا ہے، اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں یہ ہمیں بتایا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو جیسا کہ نعیم صاحب نے بتایا کہ شدید خطرات لاحق ہیں، ہمیں محفوظ کھانا ان تک پہنچانے کی اجازت دی جائے جو کہ بہت زیادہ ضروری اور اس ٹائم اشد ضرورت ہے ہمیں۔